अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 4 क्या हाल है स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ान की रहमतें समेट रहे होंगे। बहुत सारे बच्चे माशाल्लाह रोज़े रख रहे हैं आजकल और ईद की आमद है। ईद के आने की एक्साइटमेंट अपनी जगह और ईद की तैयारियां भी चल रही होंगी। तो अल्लाह मियाँ आप सबको अपनी अमान में रखे और खैर खैरियत से रखे और आप लोग ईद की अच्छी सी तैयारी कीजिएगा, ठीक है। और साथ ही इस रमज़ान में रहमतों और बरकतों के महीने से फ़ायदा उठाना मत भूलिएगा। आपको पता है कि ये बहुत बाबरकत और रहमतों वाला महीना है और इसमें अल्लाह ताला बहुत नवाजते हैं उन लोगों को जो उनसे दुआएं मांगते हैं या जो उनसे मांगते हैं। तो अल्लाह ताला से अपने लिए अपनी दुनिया और आखिरत की भलाई ज़रूर तलब कीजिएगा और रोज़े रखते रहिए। और ज़ाहिर है कि रोज़ा रख के इबादत भी करनी होती हैं और बहुत सारी बुराइयों से भी बचना होता है और अच्छे काम करने होते हैं। अपने घर में अपने बड़ों का ख़्याल रखिएगा, अपनी वालदा की हेल्प ज़रूर किया करें शाम के काम में, अफ्तारी की तैयारी में या सहरी के वक्त। और उसके अलावा अपनी ईद की तैयारी भी कीजिएगा, लेकिन साथ साथ अपना एक अच्छा सा टाइम टेबल ज़रूर बनाएं और अपनी पढ़ाई के लिए भी दिन में थोड़ा सा वक्त ज़रूर फ़िक्स करें, ठीक है। 1 से 1.5 घंटा कम से कम अपनी पढ़ाई के लिए आप रखें, क्योंकि ईद के बाद इंशाल्लाह आपके एग्ज़ाम्स होंगे और रिटन टेस्ट भी होंगे। तो अभी तो आपको पता है कि रिटन टेस्ट पोस्टपोन हो गए हैं। आप लोग आराम से अपने रमज़ान में इबादत करें और ईद की तैयारी करें। और रिटन टेस्ट का आज जो हम डिस्कस करेंगे, रिटन टेस्ट का जो सिलेक्टिव सिलेबस था जिसमें जो है आपको वो तमाम चीज़ें बताई गई हैं जो आपके ईद के बाद होने वाले रिटन टेस्ट में शामिल होंगी। तो वो आपको टीचर्स ने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई भी हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उनकी रिवीजन्स भी आपने काफ़ी दफ़ा की हैं। आज हम उसको थोड़ा सा बहरहाल दोबारा अभी देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें आपके सिलेबस में शामिल हैं, ठीक है। तो वर्कबुक के भी पेजेस आपको बता दिए गए हैं कि कौन कौन से पेज नंबर्स जो हैं वो आपके वर्कबुक में शामिल होंगे। और उसमें देखें कि सफ़ा नंबर 14, 15, 16 वग़ैरह हैं और 64 पेज नंबर भी है, सफ़ा नंबर 64 भी है, उसके अलावा सफ़ा नंबर 55 भी है। तो अभी फ़िलहाल आप ये देखिए कि मस्बत और मनफी जुमले इसमें आएंगे। आपने जो है वो आपको स्टेटमेंट्स दी जाएंगी, आपको जुमले दिए हुए हैं जिसमें जो कि मस्बत हैं, जिसमें यानी जो पॉजिटिव सेंटेंसेस हैं उसमें किसी काम को करने की बात हो रही है और आपने उनको मनफी में तब्दील करना है और वो सिंपल सा काम होता है कि आप उसमें नहीं लगा देते हैं, ठीक है। जैसे हामिद मेरे पास आया था, हामिद मेरे पास नहीं आया था, वो मनफी जुमले बन जाते हैं, नेगेटिव, ठीक है। और फिर आपको उन्होंने एक एक्टिविटी नीचे दी हुई है कि खाली जगहों को ना या नहीं लगाकर पुर करें और आपने उसको जो है वो मुनासबत से देखना है कहाँ नहीं आएगा और कहाँ ना आएगा। उसके अलावा है के और के का सही इस्तेमाल, ये बड़ी दिलचस्प सी एक्टिविटी है और इसमें जो है वो आपने कुछ ऐसे जुमले बनाने हैं जिसमें के और के दोनों जो हैं वो एक ही वक्त में एक ही जुमले में आएँ। जैसे कि है, मेरी अम्मी पूछ रही थी कि वो किसके जूते हैं, ठीक है। तो ये दोनों अल्फाज इसमें आए हैं। इस तरीके से आपको ये अल्फाज बनाने इन के और के से जुमले बनाने आ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा सफ़ा है जिस पर फ़ेल क्या होता है, वर्ब, एक्शन वर्ड, ठीक है, जिसमें किसी काम का होने की बात हो रही हो, चाहे वो माजी हो, चाहे वो हाल हो, चाहे वो मुस्तकबिल हो। जैसे असलम पढ़ता है, लड़कियां ख़त लिख रही हैं, ठीक है। तो नीचे फिर उन्होंने आपको एक्सरसाइज में मश्क में कुछ जुमले दिए हुए हैं जिनमें से आपने फ़ेल चुनकर अलग से लिखने हैं। हम कल कराची जाएंगे, इसमें फ़ेल क्या है, जाएंगे, जाना, ठीक है। और उसके अलावा अगली एक्टिविटी फ़ाइल और मफ़ूल। फ़ेल का तो आप लोगों को पता चल गया, आपको माशाल्लाह पहले से पता है। फ़ेल वर्ब होता है जिसमें किसी काम का होना पाया जाए और किसी काम के होने की बात हो रही हो। फ़ाइल और मफ़ूल क्या होते हैं, फ़ाइल वो सब्जेक्ट होता है
جو جس کے بارے میں بات ہو رہی ہوتی ہے، جو کام کرنے والا ہوتا ہے. اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ وہ چیز، ایسا اسم یا وہ چیز جس پر فعل واقع ہو رہا ہوتا ہے، اس کو آبجیکٹ کہتے ہیں، مفعول کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے لڑکوں نے سوالات حل کیے، اس میں لڑکے کیا ہیں؟ فاعل. فعل کیا ہے؟ سوالات حل کرنا، سولو کرنا کویسچن، سمز. اور مفعول کیا ہے؟ سوالات. ٹھیک ہے، کس کی بات ہو رہی ہے؟ سوالات کی. حل کیا جانا کیا ہے؟ فعل. اور فاعل کون ہے؟ لڑکے. ہم نے بازار سے پھل خریدے. خریدے کیا ہے؟ فعل. ہم کیا ہے؟ فاعل. اور پھل کیا ہے؟ مفعول. اس طریقے سے آپ نے فعل، فاعل اور مفعول کو الگ الگ کالمز میں لکھنے کی پریکٹس بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو جملوں میں پہچان ہونی چاہیے کہ کیا فعل ہے، کون سا لفظ فعل ہے، کون سا مفعول ہے اور کون سا فاعل ہے. یہ بھی آپ کو ٹیسٹ میں اور پیپرز میں، ایگزامز میں آپ کے آ سکتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ صفحہ نمبر 60 ہے، جس میں تفہیم ہے. اور یہ شیر میسور یعنی ٹیپو سلطان جو ہیں، جو کہ ایک بہت بہادر لیڈر تھے ہمارے مسلمانوں کے، اور جنہوں نے جنگیں بھی لڑیں اور فتح بھی کیں، اور جو موت سے بالکل بھی ڈرتے نہیں تھے اور بہت بہادر تھے اور بہت انصاف پسند تھے. ان سے ریلیٹڈ یہ پیراگراف ہے. اور پھر اگلے صفحے پر کچھ سوال وغیرہ ہیں جس کو آپ نے حل کرنا ہے، اور یہ بھی آپ کو پیپرز میں اور ٹیسٹ میں آ سکتا ہے. تو تفہیم یعنی کمپریہنشن کی بھی پریکٹس آپ نے کرنی ہے. اس کے علاوہ صفحہ نمبر 64 پہ الفاظ کا صحیح استعمال ہے. آپ کو انہوں نے مثالیں بھی دی ہوئی ہیں، اور نہیں اور نہ کا استعمال آپ کو بتایا ہوا ہے. اور پھر آپ کو کہا گیا ہے کہ کچھ جملے آپ نے نہ استعمال کرتے ہوئے بنانے ہیں اور کچھ جملے نہیں استعمال کرتے ہوئے. جیسے میں تو کل کہیں بھی نہیں گیا. ٹھیک ہے، اس میں نہیں ہے. اور جیسے ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی جھوٹ نہ بولیں، اس میں نہ کا استعمال ہے. تو اس طرح سے آپ نے ان جملوں کی بھی پریکٹس کرنی ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو درسی کتاب ہے، نصاب میں جو شامل ہے آپ کے اردو کی چوتھی کتاب، اس میں سے آپ کے دو اسباق جو شامل ہیں، اس میں ایک نظم ہے مور اور کلنگ. بڑی مزیدار دلچسپ سی نظم ہے. آگے اس کی ایکسرسائز ہے، اور یہ سارے سوالات آپ کو جو ہے وہ آپ کی ٹیچر نے کاپی پر یہ پوری ایکسرسائز اور سوالات اور سب کچھ کروایا ہوا ہے. الفاظ معنی بھی آ سکتے ہیں، وہ بھی آپ نے دہرانے ہیں. اور جو سبق، جو پوئم ہے، جو نظم ہے، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کلنگ کیا ہے؟ ایک آبی پرندہ. ٹھیک ہے، جس کی لمبی گردن ہوتی ہے. اور مور اور اس کا ایک مکالمہ سا آپ کے ساتھ اس میں شیئر کیا گیا. اور جو دوسرا سبق شامل ہے اس میں کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ راز سچی خوشی کا. ٹھیک ہے، اس کے بھی سوال جواب. حسن اور آمنہ کیوں اداس تھے؟ بس رینگ رینگ کر کیوں چلنے لگی تھی؟ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کو ٹیچر نے پڑھائی بھی ہوئی ہیں، ریویژن بھی کروائی ہوئی ہے. اور یہ آپ کی کاپیز پر یہ سارا کام موجود ہے، اور یہ آپ نے ریوائز کرنا ہے آپ اپنے ٹیسٹ اور ایگزامس کے لیے. اور اس کے علاوہ نیچے سوال ہے ہمیں کیا کرنا چاہیے. یہ بھی بہت اہم سوال ہے، اور اس میں جو ہے بڑی ہماری عام زندگی سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں کہ جب ایک سچویشن کیسی ہو یا کس صورتحال میں آپ کو کیا کرنا چاہیے. جیسے کوئی بیمار ہو تو اس کی خدمت کرنی چاہیے. کسی کو پیسوں کی ضرورت ہو تو اس کو پیسے دے کر اس کی مدد کرنی چاہیے. اس طرح سے یہ تمام جواب آپ اپنی کاپیز پر سے دیکھ کر اور اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں. اور یہ باقی ایکسرسائز بھی ہے جس میں حروف کو ملا کر الفاظ بنائیں اور جملوں میں استعمال کریں. یہ تمام پریکٹسز، یہ تمام مشق آپ لوگ کر چکے ہیں، ریوائز بھی کر چکے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ ایگزام سے پہلے، ٹیسٹ سے پہلے بھی آپ اس کی اچھی سی تیاری کریں گے. ٹھیک ہے، چلیں جناب، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ خیریت سے اسکول کھولے، آپ سے ملاقات ہوگی. اور رمضان اور عید آپ کے لیے بہت مبارک ثابت ہو، اور ہمیں بھی جو ہے وہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.